अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि अल्लाह हम सबको सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए और अपने बंदों के मामले में हमारे दिल में शफ़क़त, मेहरबानी और हमदर्दी डाली रखे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। आज मैं अपने वाक़े को इंशाल्लाह मुकम्मल करूँगी जो मैं आपको सुना रही थी। अच्छा, उस औरत ने मुझसे कहा कि जब उसने मेरे मुँह पर 15,000 रुपये फेंके और मुझसे ये बात कही कि ये तेरी कीमत है और अगर इसी तरह मेरे साथ चलती रही तो इससे दुगने चुगने दूंगा। और एक बात कान खोल के सुन लो कि अगर बाहर जाके रौला डाला तो मैं तुझे भी कत्ल करवा दूंगा और तेरे बच्चों को भी। और रही बात केस की और ये वो सारी चीज़ें, आज पैसा दो सब कुछ हो जाता है। जब उसने ये बात कही तो मुझे समझ आई, क्योंकि ये मेरे साथ हो गुजरा था कि जब मेरे पास पैसे नहीं थे, मेरे बच्चे भूख से निडाल थे, बदन पे कपड़े नहीं थे, सर पे छत नहीं थी। चाहे आज मैं बिक गई, मेरा मोल लग गया, मुझे नोच दिया गया, मैं ज़ख्मी हो गई, मैं तार तार हो गई, लेकिन आज मेरे बच्चों के तन पे कपड़ा मौजूद था, आज मेरे बच्चों के पेट में रोटी मौजूद थी। यकीन माने जब उसने ये बात सुनाई ना, तो मैंने अपने रब से लाख हज़ार करोड़ दफ़ा शुक्र अदा किया कि परवरदिगार तेरा 1000 दफ़ा शुक्र है। हम लोग समझते हैं कि हम सबसे ज़्यादा गरीब हैं, सबसे ज़्यादा दुखी हैं, लेकिन जब लोगों का गम, उनकी दुख को सुनते हैं ना, तो एहसास होता है कि हम जैसा खुश नसीब दुनिया में कोई नहीं। लिहाजा अगर इंसान देखे ना कि उसकी जगह मैं होती तो मैं भी यही कुछ करती। माँ तो माँ होती है ना, बच्चों का पेट पालने के लिए किसी के बर्तन भी धोने पड़े तो वो गुरेज नहीं करती। आम हालात में इंसान के पास सब कुछ मौजूद हो, कोई मुझे उठ के कहे ना मेरे जूठे बर्तन धो, मैं कहूँगी क्यों धोऊँ, मैं कोई मुलाजम हूँ तेरी, मैं कपड़े धोऊँ, मैं तेरे बर्तन धोऊँ? तो माँ होती है ना। लिहाजा वो कहने लगी, मैंने अपने दिल को समझाया कि चलो दिल, कोई बात नहीं। रही बात अल्लाह के पास जाने की, तो अल्लाह से भी कहूँगी अल्लाह क्या करती, मेरी मजबूरी थी, तूने मुझे माँ बनाया, और तुझसे बढ़कर मेरा दुख कौन सुन सकता है, कौन महसूस कर सकता है? तो वही तो माँ जितना प्यार करता है। उसके अल्फाज यकीन माने मेरे दिल पर जैसे एक तलवार का वार, उसका दर्द शायद कम होगा जितना उसके लफ्ज़ों का वार मेरे दिल पर चल रहा था कि हम लोग उसको क्या समझ रहे थे। तो लिहाजा उसके बाद उसने मुझे अपने घर बुलाना, मैं चले जाना, किसी होटल में बुलाना, फिर वो कुछ और मर्दों को भी साथ ले आया करता था। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसने मेरे घर में भी आना शुरू कर दिया। इसी तरह मेरी ज़िंदगी मामूल से गुजर रही है। फिर मैंने उससे कहा कि तुम ये काम छोड़ क्यों नहीं देती? तो उसने मुझसे एक सवाल किया कि बाजी आप मेरा खर्चा उठाएंगी? यकीन माने उस वक़्त मेरे पास कोई जवाब नहीं था, मैं कुछ नहीं थी उससे के लिए कर सकती, क्योंकि मेरे पास तो इतने वसाइल नहीं थे कि मैं खुद का खर्चा उठा सकती। ये दुनिया, ये पाकिस्तान, ये हमारा माहौल, इर्द गिर्द पता नहीं कितनी इस जैसी औरतें होंगी, और मैं लाजवाब उसके सवाल का कोई जवाब न देते हुए उस घर से उठी और अल्लाह से ये इल्तिजा करते हुए निकली कि मेरे परवरदिगार कर ना कर मुझ पर भी, अल्लाह मेरे पे इतना कर्म कर कि मैं इस पर हाथ रख सकूं या कोई वसीला बना दे। कहते हैं कि किसी टाइम की मांगी हुई दुआ अल्लाह फ़ौरन कबूल करता है। यकीन मानिए तकरीबन 2-4 माह इसी सोच में गुजर गए कि क्या बनेगा उसका, क्या बनेगा, क्या होगा। लिहाजा एक दिन ऐसे बैठे, मैंने कई महफिलों में भी उसका जिक्र किया, अल्लाह की ज़ात ने एक वसीला बनाया। हमारे अमीनाबाद के बहुत अमीर हैं, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहती क्योंकि वो बहुत ही नेक है, और इन जैसे लोगों के सदके ज़मीन और आसमान टिका हुआ है। अब तक क़यामत नहीं आई, जब सारे लोग मुझ जैसे हो जाएंगे ना तो क़यामत आ जाएगी। लिहाजा एक आंटी थी, वो बहुत अल्लाह का शुक्र था, उन्हें अल्लाह ने बहुत नवाजा हुआ, तो मेरे पास आए, मुझे कहने लगी मुझे उस औरत के पास लेके चलो, मैं उसका ख़र्चा उठाऊँगी, उसके बच्चों का, उसे अपने पास लेके आऊँगी। यकीन माने 7 माह, इस वाक़या से 7 माह बाद मैं उस औरत ने मुझे गाड़ी में बिठाया, वो जो आंटी थी, अपने ड्राइवर को लिया, जो मैंने रास्ता बताया उस रास्ते पे। लिहाजा उसके घर का मुझे याद ही नहीं था। फिर हम उस घर में गए जहाँ मैंने महफिल की, तो उसने मैं बताया कि बाजी वो तो यहाँ से जा चुकी हैं, क्योंकि गली मोहल्ले वाले बातें करते थे। फिर 2-4 मर्द इकट्ठे हुए, उन्होंने कहा कि यहाँ से निकल जाओ या ये काम छोड़ दो, या तो यहाँ से निकल जाओ या ये काम छोड़ दो। तो चंद दिन बाद एक दिन रात के अंधेरे में वो खुद ही यहाँ से चले गई, लेकिन मुझे उसकी बात पे यकीन नहीं आया। मैं और वो औरत दोनों उसके घर गई तो घर वीरान पड़ा था, दरवाज़ा तो था नहीं जिसको उन्होंने ताला लगाना था।
اور یقین مانے پتہ نہیں وہ دنیا سے چلی گئی ہیں یا دنیا کے کسی کونے میں موجود ہے. اگر وہ میری ویڈیو دیکھ رہی ہیں، خدا را میں آپ کو اپنا پتہ دوں گی، کیونکہ یہ یوٹیوب چینل ہے. اگر کسی بھی طرح آپ امن آباد میں آ جائیں، امن آباد میں آ کر مین بازار امن آباد میں آ کر کسی سے بھی پوچھیں کہ راشدہ مصطفی جو محفل میلاد کرتی ہیں، میں نے ان کے گھر جانا ہے. اگر آپ میری ویڈیو دیکھ رہی ہیں تو پلیز مجھ سے رابطہ کیجیے. میں نہیں، اللہ کے بہت سارے بندے ہیں جو آپ کا خرچہ اٹھائیں گے، آپ کو چھت دیں گے، آپ کو عزت کی روٹی دیں گے. اللہ سے دعا کرتی ہوں اگر وہ کہیں بھی ہے تو اسے میرے سے ملاقات عطا فرمائے، مجھے ملا دے. اور اگر دنیا سے جا چکی ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں آخرت کے بلند درجات عطا فرمائے. اللہ ہم سب کو نیکی کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین. اور آخری جاتا ہوئے پیغام، خدا را بغیر سوچے سمجھے کسی کے بارے میں کچھ ججمنٹ کر دینا بہت بری بات ہے. کسی کو کافر کا لیبل لگا دینا بہت بری بات ہے. سمجھیے ایک دوسرے کو، رحم کیجیے، ایک دوسرے پہ نظر کرم کیجیے، ایک دوسرے کے حالات سمجھیے. اور جو اس طرح کا بندہ اس پہ بجائے انگلی اٹھانے کے، گلی محلے سے اسے باہر نکالنے کے، بہتر ہے کہ اس کی طرف نظر ثانی کی جائے، اس کی مجبوری سمجھی جائے، اس سے بات چیت کی جائے، اسے پوچھا جائے کہ کیا وجہ ہے، تم اس طرح کیوں کر رہے ہو، پھر کسی فیصلے پہ پہنچا جائے. میں اب سب سے التجا کرتی ہوں رحم کیجیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات فرماتی ہے جو میرے بندوں پہ رحم کرتا ہے میں اس پہ رحم کر جاتا ہوں. حضرت بازید بسطامی ایک محلے میں رہتے تھے. اس محلے میں ایک عورت جسم بیچا کرتی تھی. محلے دار اکٹھے ہوئے کہنے لگے کہ آپ بڑے عالم فاضل ہو اور بزرگ بھی ہو، آپ کا ایک رتبہ ہے، مرتبہ ہے ہمارے محلے میں، تو آپ اس عورت کو اس محلے سے باہر نکالیں، کیونکہ اس کی طرف دیکھ کے ہماری عورتیں بھی خراب ہو رہی. بازید بسطامی وہ اللہ کے بندے تھے، اور جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں وہ اللہ کی نظر سے انسان کو دیکھتے ہیں. تو انہوں نے کہا نہیں، اسے باہر نہیں نکالنا گلی سے، کیونکہ یہاں سے نکالیں گے کہیں اور جا کے یہ کام شروع کرے گی. تو آپ ایسا کرو، یہ معاملہ مجھ پہ چھوڑ دو. بازید بسطامی واقعہ لمبا چھوٹا کرنے کی کوشش کروں گی. بازید بسطامی نے اس عورت کی جتنی قیمت اس نے لکھی ہوئی تھی وہ قیمت لے کر ان کے گھر چلے گئے. جب اس عورت کے گھر گئے، اس عورت نے پاؤں سے لے کے سر سے پاؤں تک حضرت بازید بسطامی کو دیکھا اور کہا کہ سرکار آپ خود کیوں آئے، مجھے بلا لیا ہوتا. جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں ان کی عزت جو ہے نا مجھ جیسے کمینے بھی کرتے ہیں. لہٰذا آپ نے فرمایا نہیں، مجھے تجھ سے کام تھا، تجھے مجھ سے کام نہیں، اس لیے میں خود چل کے آیا. آپ نے فرمایا یہ تیری قیمت اور تو میری پابند ہے. فرمایا جی میں آپ کی پابند ہوں، آپ جس طرح کہیں گے میں اس طرح کروں گی. آپ نے فرمایا غسل کر. غسل کیا، مصلی لے کے آ، مصلی لے کے آئی. اب اس پر کھڑے ہو کے 2 نفل ادا کر. بازید بسطامی نے آگے مصلی بچھایا. جب اس عورت نے سجدے میں سر رکھا تو بازید بسطامی نے ہاتھ اٹھا کے کہا ہے پروردگار میرا کام مصلی تک لے کے آنا تھا، دل بدلنا اب تیرا کام ہے. رب کی ایسی نظر کرم ہوئی کہ اس کا دل بدل دیا، اس کے حالات بدل دیے. لہٰذا میں آپ سب سے بھی التجا کرتی ہوں کہ کوشش کیا کریں، اپنا حصہ ڈالا